मरी जाने वाले खबरदार, शदीद बर्फबारी और रश के बायस ट्रैफिक का निज़ाम मुतासिर। मरी में सयाहों का दाखिला रोक दिया गया। एक्सप्रेस वे पर बर्फबारी और रश के बायस मुतादिद गाड़ियां फंस गई। सयाह कई घंटे तक गाड़ियों में फंसे रहे। हैवी मशीनरी के जरिए बर्फ हटाने का काम जारी। हुकाम की शहरियों को गैर जरूरी सफर से गुरेज की हिदायत। कहा शहरी गाड़ियों पर स्नो चेन का इस्तेमाल लाजमी करें। खैबर पख्तूनख्वा की वादी तीराह में हर तरफ बर्फ ही बर्फ। रेस्क्यू टीम्स ने 20 गाड़ियों में सवार 55 अफराद को रेस्क्यू कर लिया। पाक फौज की बर्फबारी के दौरान शहरियों की मुकम्मल देखभाल, खुराक, रिहाइश और दीगर बुनियादी सहूलियात की फराहमी। एबटाबाद के सयाहती इलाकों में शदीद बर्फबारी। नथिया गली में 2 फीट, अयूबिया में 3 फीट तक बर्फबारी रिकॉर्ड। एबटाबाद मेन मरी रोड बर्फबारी के बायस बंद। बिजली का निज़ाम मुतासिर। गलियात डेवलपमेंट अथॉरिटी ने अमले की छुट्टियां मंसूख कर दी। चिल्लास में बर्फबारी से राब्ता सड़कें बंद। कई इलाकों में बिजली की फराहमी मुअत्तल। बाबूसर टॉप, फेरी मेडोज और नांगा पर्वत पर बर्फबारी। कोहिस्तान का इलाके में लैंड स्लाइडिंग से शहराए काराकोरम बंद। खैबर पख्तूनख्वा में बर्फबारी का 3 साला रिकॉर्ड टूट गया। गुज़िश्ता रोज सबसे ज्यादा बर्फबारी मालम जबा में 38 इंच रिकॉर्ड। कालाम में 30 इंच तक बर्फबारी रिकॉर्ड की गई। बालाकोट में गड़ी हबीबुल्ला के मैदानी इलाकों में 12 साल बाद बर्फबारी। जमरूद के इलाके में 5 साल बाद बर्फ गिरी। लंडी कोतल में पहाड़ों ने सफेद चादर ओढ़ ली। मोहम्मद की पहाड़ों पर भी बर्फबारी से मौसम सर्द हो गया। आज़ाद कश्मीर की दारुल हुकूमत मुजफ्फराबाद और गिरदुनवाह में भी बर्फबारी। वादी लीपा में दरख्त, रास्ते, घर सब बर्फ से ढक गए। मुख्तलिफ मकामात पर 1 फीट तक बर्फबारी रिकॉर्ड। वादी लीपा का मुजफ्फराबाद से ज़मीनी राब्ता भी कट गया। वादी नीलम के बालाई इलाकों में भी बर्फबारी। मुख्तलिफ मकामात पर 1 फीट से ज़ायद बर्फबारी रिकॉर्ड। इस्लामाबाद और रावलपिंडी में वक्फे से बारिश। ठंडी हवाओं से सर्दी की शिद्दत में इजाफा। दोनों शहरों में 32 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड। सबसे ज्यादा बारिश सैदपुर में 45 मिलीमीटर रिकॉर्ड की गई। लाहौर समेत पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में बारिश और जालाबारी। लाहौर और सियालकोट में जालाबारी से मौसम ठंडा ठार हो गया। सियालकोट, सरगोदा, गुजरात और अटक में बारिश। साहिवाल, कसूर, खारियां और जहलम में भी बादल बरसे। कराची में मनोड़ा के करीब समंदर में माहीगीरों की कश्ती उलट गई। 6 माहीगीरों को बचा लिया गया, 4 लापता, तलाश जारी। हुकाम के मुताबिक हादसा बहरी जहाज की कश्ती को टक्कर से पेश आया। वजीर आला सिंध मुराद अली शाह का कश्ती डूबने के वाक़े पर इजहार अफसोस। रेस्क्यू ऑपरेशन तेज करने की हिदायत। पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास। स्पीकर अयाज सादिक और वजीर कानून आजम नज़ीर तारड़ से पीपल्स पार्टी के वफ्द की मुलाकात। हुकूमत ने मुश्तरका इजलास की मुजाविजा कानून साजी पर एतमाद में लिया। ज़राए के मुताबिक पीपल्स पार्टी के दानिश स्कूल्स, घरेलू तशद्दुद, इंसानी हुकूक बिल पर तहफ़्फ़ुज़ात दूर। हुकूमत का पीपल्स पार्टी की तरामीम शामिल करने पर रजामंदी का इजहार। वज़ीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी ने अपोजिशन लीडर पंजाब असम्बली के खिलाफ हत्या की इज्जत का केस दायर कर दिया। मुइन रियाज कुरैशी के खिलाफ 8 करोड़ 40 लाख रुपए हर्जाने का दावा। कहा असम्बली में लोगों को दाखिल कराने का इल्ज़ाम बेबुनियाद और मन घड़त है। झूठे इल्ज़ामात से इज्जत, वक़ार और साख को शदीद नुकसान पहुंचा। कराची सानिया गुल प्लाजा में 67 अफराद के जाँ बहक होने की तस्दीक। पुलिस सर्जन के मुताबिक लाशों का पोस्टमार्टम हो चुका है। जाँ बहक 15 अफराद की लाशों की शिनाख्त की गई। मलबे में एक बार फिर आग भड़क उठी। हुकाम ने कहा मलबा उठाने का 50% काम मुकम्मल कर लिया। गवर्नर सिंध कामरान टिसोरी का सानिया गुल प्लाजा की जुडिशल इंक्वायरी का मुतालबा। कहा जुडिशल इंक्वायरी के लिए चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट और सिंध हाई कोर्ट को खत लिख रहा हूँ।
انتظامیہ بری ذمہ نہیں ہو سکتی، جن اداروں کا کام تھا وہ ذمہ دار ہیں۔ متاثرہ خاندان پوچھ رہے ہیں کہ یہ کیوں ہوا، کسی نے روکا کیوں نہیں۔ گورنر کا جاں بحق افراد کے لواحقین کو پلاٹ دینے کا اعلان، کہا فائر فائٹر فرقان کے اہل خانہ کو بھی گھر بنا کر دیں گے۔ پنجاب میں جوائنٹ فیملی سسٹم کے لیے حکومتی پیکج تیار، اپنی چھت اپنا گھر پروگرام کا دائرہ کار جوائنٹ فیملیز تک بڑھا دیا گیا۔ جوائنٹ فیملیز کو گھر کی توسیع کے لیے آسان اقساط پر قرض ملے گا۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے قرض اجرا کی منظوری دے دی، جون تک 1,60,000 گھر بنانے کا ہدف بھی دے دیا۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے کراچی کے انفراسٹرکچر کے لیے 21 ارب 53 کروڑ روپے کی منظوری دے دی۔ کراچی کی سڑکوں کی بحالی کے لیے 13 ارب روپے گرانٹ کی منظوری۔ وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ کی 26 بڑی سڑکوں کی بحالی کے لیے KMC کو ہدایات، کہا سڑکوں کی بحالی سے آمد و رفت میں بہتری اور معاشی سرگرمیوں کو فروغ ملے گا۔ کراچی کے گل پلازا کی عمارت مخدوش قرار، ٹیکنیکل کمیٹی کی ریسکیو آپریشن کے بعد عمارت کو گرانے کی سفارش، تحقیقاتی حکام کا پلازا کے ملبے کی فرانزک جانچ کرانے کا بھی فیصلہ، ٹیموں کو ملبے سے سیمپلز اکٹھے کرنے کا ٹاسک دے دیا، حکام نے کہا سراغ لگایا جائے کہ آگ کیسے لگی اور تیزی سے کیوں پھیلی۔ گل پلازا میں راستے ایمرجنسی ایگزٹ کھڑکیاں بند ہونے سے اموات بڑھی، 1200 دکانوں کے لیے آگ بجھانے والے 200 آلات تھے۔ ریسکیو احکام کے اجلاس میں بریفنگ، کہا پلازا میں 80% سرچ آپریشن مکمل ہو چکا، ملبہ ہٹانے میں 2 سے 4 دن لگ سکتے ہیں۔ ثانیہ گل پلازا میں درجنوں خاندانوں کی امیدیں اور خواب بکھر گئے، ہزاروں خاندانوں کی جمع پونجی راکھ ہو گئی، کاروبار تباہ، لاپتہ افراد کے لواحقین کے لیے ہر لمحہ دل چیر دینے والا انتظار۔ امریکہ، پاکستان، سعودی عرب، ترکی سمیت 20 ممالک نے بورڈ آف پیس کے چارٹر پر دستخط کر دیے، متحدہ عرب امارات، قطر، اردن، مراکش بھی شامل، قازقستان، آذربائیجان، انڈونیشیا، ارجنٹائن، ہنگری، بلغاریہ بھی شامل۔ شہباز شریف کی دستخط کرنے سے پہلے صدر ٹرمپ سے گفتگو، امریکی صدر کا فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی طرف اشارہ، مسکراہٹ سے خیر مقدم کیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف اور فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی ورلڈ اکنامک فورم میں شرکت، عالمی رہنماؤں سے غیر رسمی اور خوشگوار ملاقاتیں۔ وزیر اعظم اور فیلڈ مارشل آذربائیجان کے صدر، امریکی اور سعودی وزیر خارجہ سے ملے، امریکی صدر کے عالمی اقتصادی فورم سے خطاب میں بھی شرکت کی۔ وزیر اعظم اور فیلڈ مارشل کی ترک وزیر خارجہ سے بھی خوشگوار ملاقات۔ بلاول بھٹو کی وزیر اعظم شہباز شریف اور فیلڈ مارشل سید عاصم منیر سے ملاقات، سوئٹزرلینڈ میں ورلڈ اکنامک فورم کے دوران ملاقات ہوئی، ملکی اور بین الاقوامی صورتحال پر مشاورت، پاکستان کی معیشت میں بہتری کے لیے تجاویز پر بھی تبادلہ خیال، بلاول بھٹو ورلڈ بینک کے صدر سے بھی ملے۔